एजाज सैयद साहब, आपसे हम गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहेंगे। आप आज उस ब्रीफिंग में भी मौजूद थे जो फॉरेन ऑफिस के रिप्रेजेंटेटिव ने दी। ये बताइएगा, क्या पाकिस्तान मज़ीद किसी एक्शन का इरादा रखता है? इससे मुतल्लिक क्या इतलात है? और ऑब्वियसली क्या आपको लगता है कि मज़ीद रद्द-ए-अमल देना भी चाहिए? दो बातें हैं। एक बात तो ये है कि पाकिस्तान ने जो इसराइल के प्राइम मिनिस्टर हैं बेनियामिन नेतन्याहू, उनके हवाले जो उन्होंने पाकिस्तान के हवाले से दिए, अमेरिका को बताया कि किस तरीके से अमेरिका पाकिस्तान में आया उसामा बिन लादेन के पीछे, दो हवाले उन्होंने दिए। तो उसका रिस्पांस पाकिस्तान ने दिया है, लेकिन पाकिस्तान जो इसराइल के हवाले से जो पॉलिसी है, पाकिस्तान की बड़ी खुली पॉलिसी है। और पाकिस्तान इसराइल की तरफ से जब भी कोई जारियत होती है किसी भी जगह, आप देखिए ईरान में, ईरान के साथ जंग हुई, ईरान पर हमला हुआ तो पाकिस्तान ने ईरान का साथ दिया। यमन के हवाले से यमन के साथ खड़ा हुआ, कतर के हवाले से कतर के साथ खड़ा हुआ, और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने भी कतर का दौरा किया। अभी OIC का स्पेशल मीटिंग हो रही है, तो उसमें भी पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है वो मुस्लिम ममालिक के साथ बड़ा लाउड एंड क्लियर है। आज भी पाकिस्तान ने कतर के हवाले से इसराइल की जारियत की मज़म्मत की है और हर तरह से साथ देने का ऐलान किया है कि हम कतर के जो भाई हैं, कतर की अवाम है, उनके साथ खड़े हैं और उनसे इज़हार यकजहती करते हैं। एक बात तो ये हो गई कि पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी क्या है। दूसरी बात ये है कि जो इसराइल है वो, उसकी जो पॉलिसी है पाकिस्तान के ऊपर, वो बड़ी कॉशियस पॉलिसी है। आप देखिए कि इसराइल के जो प्राइम मिनिस्टर हैं बेनियामिन नेतन्याहू, ये हिंदुस्तान गए थे कुछ अर्सा पहले। हिंदुस्तान में हिंदुस्तान के मीडिया ने इनसे सवाल करने की कोशिश की और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बयान लेने की कोशिश की, तो इन्होंने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बयान नहीं दिया। ये वाला भी जो बयान उन्होंने दिया है, इसमें पाकिस्तान को रेफरेंस के तौर पे बता रहा है, बयान कर रहा है अमेरिका के साथ। तो इसराइल पाकिस्तान के हवाले से बड़ी कॉशियस पॉलिसी रखता है और इसराइल बड़ी अवॉइड करता है कि पाकिस्तान के साथ डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन में आए। उसकी वजह यह है कि इसराइल को पता है कि पाकिस्तान पूरी जो मुस्लिम दुनिया है उसकी वाहिद न्यूक्लियर पावर है, और अगर पाकिस्तान के साथ डायरेक्ट इसराइल कन्फ्रंटेशन में आता है तो उसे पाकिस्तान की कैपेसिटी का, पाकिस्तान की मिलिट्री पावर का और पाकिस्तान की जो नेशन है, पाकिस्तान की कौम है, उसकी रेजिलियंस का और उसकी पावर का बिल्कुल पूरे तरीके से पता है। और वो इसीलिए पाकिस्तान के बारे में बड़ी मुहतात पॉलिसी इख्तियार करते हैं। एट द सेम टाइम ये जो प्रॉब्लम है इसराइल का, जिसके ऊपर हम ज़ाहिर है बात करते हैं, और हमेशा ही आप देख लीजिए कि कितने हमले हो चुके हैं इसराइल की तरफ से मुस्लिम ममालिक के ऊपर। गज़ा का क्या हाल हो चुका है, 40,000 से ज़ायद बच्चे 2023 से ऑनवर्ड वो शहीद हो चुके हैं। लेकिन आप ये देखिए कि मुस्लिम ममालिक की जो पॉलिसी है वो सिर्फ़ और सिर्फ एहतजाजी बयानात, OIC का हंगामी इजलास और एक सख्त डिक्लेरेशन और एक मज़म्मती बयान से आगे नहीं बढ़ पाई। अभी OIC का एक और हंगामी इजलास है, लेकिन लोग जो हैं वो लोग जो स्ट्रीट की मैं बात कर रहा हूँ, स्ट्रीट के ऊपर लोग किस मुल्क को प्रेज कर रहे हैं। मैं इससे एग्री हूँ या डिसएग्री, लेकिन मैं आपको लोगों की सेंटीमेंट बता रहा हूँ। लोगों ने, जब ईरान ने इसराइल के ऊपर जवाबी कार्रवाई की, तो आप स्ट्रीट्स के अंदर जाएं, मुस्लिम ममालिक की स्ट्रीट्स के अंदर, तो मुस्लिम ममालिक की स्ट्रीट्स के अंदर ईरान की प्रेज की गई कि ईरान ने ठीक काम किया कि जवाब दिया है। अब मुस्लिम ममालिक 4 अरब इसराइल जंगें हो चुकी हैं और कोई भी एक जंग अरब मालिक और मुस्लिम मालिक नहीं जीत चुके। इसराइल तो एक नया रीजनल और वर्ल्ड ऑर्डर बयान कर रहा है। सही। वो इसराइल ने, आपको पता है, नारा लगा रखा है अटैक एंड शाइन, फर्स्ट अटैक एंड शाइन, यानी कि वो ये कहते हैं कि जिसके बारे में हमें खतरा होगा कि ये हमारे खिलाफ है, हम उसके ऊपर अटैक कर देंगे और शाइन करेंगे, इसराइल शाइन करेगा। ये बेनियामिन नेतन्याहू का एक नारा है। और आप देख लीजिए कि बेनियामिन नेतन्याहू खुद इसराइल के अंदर भी एक पॉलिटिकल क्राइसिस, एक परपीचुअल पॉलिटिकल क्राइसिस का सामना कर रहे हैं। आपको पता होगा कि कुछ अर्सा पहले उनके खिलाफ एक अदम एतमाद की तहरीक आई थी, फिर उसके बाद अब एहतजाज भी बड़े हो रहे हैं सारे मामले को लेकर। अच्छा एजाज, एक चीज़ मुझे बताएं, आप जैसे आपने कहा कि आप समझते हैं कि बड़ी मुहतात पॉलिसी इसराइल की हमेशा रही है पाकिस्तान से मुतालिक, और ये महज एक तारीख का हवाला था पाकिस्तान का नाम आना, तो क्या समझते हैं जितना पाकिस्तान की तरफ से रद्द-ए-अमल आ गया है और सख्त अल्फाज में आए वो बस काफ़ी है, या आपको लगता है मजीद इस सिलसिले में कुछ करना चाहिए, और क्या अगर ऐसा है तो?
میرے خیال میں پاکستان کا رد عمل بڑا محتاط ہے. آپ یہ دیکھیے کہ ماضی میں اسرائیل نے پاکستان ہندوستان کا جب بھی سٹینڈ اپ ہوا تو ہندوستان کا ساتھ دیا, اور ہندوستان نے بھی ابھی حالیہ جو ایران اسرائیل کرائسس تھا اس میں اسرائیل کا ساتھ دیا. اور آپ کو یاد ہو 80s میں 87 میں پریسائسلی اسرائیل نے پورا سپورٹ کیا تھا جب ہندوستان جو ہے وہ اٹیک کرنا چاہتا تھا. ابھی میرے خیال میں ڈپلومیٹکلی پاکستان نے ٹھیک جواب دیا. مزہ صاحب, کیا آپ کو لگتا ہے اسرائیل کا پاکستان کا ذکر کرنا محض ایک تاریخ کا حوالہ دینا تھا جس میں آبویسلی پاکستان بھی آتا ہے, یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کو فل آؤٹ جانا چاہیے یا مزید اس کے اوپر کچھ رد عمل دینا چاہیے؟ نہیں, ایسا نہیں ہے. اسرائیل ایکچولی چاہ رہا یہ ہے کہ حماس کو بریکٹ کر رہا ہے وہ القاعدہ یا اس طرح کی تنظیموں سے, ٹھیک ہے, جبکہ حماس یا حزب اللہ جو ہے وہ مختلف انداز کی تنظیمیں ہیں. وہ اب پیلسٹینین کی آزادی کی لڑائی لڑ رہے ہیں. وہ اسرائیل کے خلاف جو لڑائی ہے یہ کوئی ان کی گلوبل وار نہیں ہے اس طرح کی. تو اسرائیل جو اس طرح کا ذکر کرتا ہے کہ جی ہر جگہ ٹارگٹ کریں گے اور ٹیررسٹ کو, وہ حماس کو ایز اے ٹیررسٹ آرگنائزیشن جو ہے وہ کر رہا ہے, اور اس کو بالکل اسی طرح ٹریٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے جیسے القاعدہ, جیسے اسامہ بن لادن یا اس طرح کی, یا کسی حد تک آپ کہہ لیں کہ TTP ٹائپ کی اس میں, جو کہ بالکل غلط کانٹیکس ہے. اس لیے پاکستان کو اس پر احتجاج کرنا بالکل بنتا تھا پاکستان کا. انٹرنیشنلی بھی یہ چیزیں, اور یہ شاید اسرائیل دوبارہ اس طرح کی چیزیں کر سکتا ہے کیونکہ وہ یہی باور کرانے کی کوشش کر رہا ہے کہ جی جو حماس یا فار دیٹ میٹر حزب اللہ وغیرہ کر رہے ہیں یہ ایک ٹیررسٹ جو ہے ایکشنز ہیں, اور ہم نے اسی لیے ان کو ٹارگٹ کیا ہے. تو یہ بالکل دنیا کو ایک دوسرا نیریٹو دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں. جو اوورآل اب کل جو قرارداد, مجھے تو حیرانگی ہے کہ اس میں اسرائیل کا نام کیوں نہیں ہے. جو کنڈیم کیا ہے UN نے اس میں اسرائیل کا نام مسنگ ہے. انہوں نے اٹیک کو, جو قطر پہ ہوا ہے اٹیک کسی نے تو کیا ہے, جس نے اٹیک, جو ایگریسر ہے, جو اٹیکر ہے, جو آلموسٹ اسٹیٹ ٹیررزم پہ تلا ہوا ہے, اس کو بائی نیم کیوں نہیں جو ہے وہ کیا جا رہا, کنڈیم کیا جا رہا. تو یہ میرا خیال ہے جہاں اس پر بھی پروٹیسٹ بنتا ہے اس چیز پر کہ ہم کیوں نہیں نام لے رہے اسرائیل کا, کیوں نہیں ہم اسرائیل کے جو ان ایکشنز کو ٹیررزم کے, وہ ایک ملک نہیں کئی ملکوں پہ اب تک اٹیک کر چکا ہے, اور دیر از کمپلیٹ سائلنٹ. امریکنز بھی اگر مگر کر کے, کیونکہ کہیں نہ کہیں ان کو اسرائیل کو ان کی حمایت حاصل ہے, اور اس طریقے سے چیزیں کر کے ایران کو بھی اسرائیل اسی بریکٹ میں کرنا چاہ رہا ہے. اور الٹیمیٹلی اس سے پہلے بھی نیتن یاہو کہہ چکے ہیں, پاکستان کا نام لے چکے ہیں ایران کے ساتھ بریکٹ کر کے. تو پاکستان اور ایران جو ہے ان کو اسی انداز میں بریکٹ کیا جاتا ہے اس میں. تو یہ ہمارے لیے ایک چیلنج ہے, اور میرا خیال ہے ہمیں کہیں گارڈڈ بھی ری ایکشن دینا چاہیے, اور کہیں بالکل یہ بتانا چاہیے کہ اسرائیل جس طریقے سے چیزیں کر رہا ہے اس کو دنیا اسٹیٹ ٹیررزم کے دائرے میں لے کر آئے, اس کو اسٹیٹ ٹیررزم کہا جائے اس چیز کو. اور میرا خیال ہے کم سے کم اور کچھ نہیں تو اسرائیل کا نام ضرور آنا چاہیے اگر UN جیسی پلیٹ فارم پہ کوئی ریزولوشن آتا ہے. سر, جب آپ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کو مزید اس کے اوپر رد عمل بھی دینا چاہیے, تو اس سے مراد آپ کی کیا ہے اور وہ کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں, بیسکلی یہ بتانے کی ضرورت ہے نا کہ اس چیز کو آپ اس سے نہیں کر سکتے. ظاہر ہے القاعدہ کے خلاف ایک گلوبل آپریشن تھا, القاعدہ کے خلاف جو چیزیں ہو رہی تھیں, یہ تو اسی وقت جو ہمارے ریپرزینٹیٹو تھے انہوں نے باقاعدہ کہا کہ آپ غلط کہہ رہے ہیں, ایسا بالکل نہیں ہے, آپ ایپلز اور اورنجز کو کمپیئر کر رہے ہیں. نہیں غلط, لیکن یہ بھی کہنا چاہیے تھا نا کہ یو آر ٹرائنگ ٹو بریکٹ جو حماس کی سپورٹ میں بات کرنی چاہیے تھی, کیونکہ حماس اور حزب اللہ کی لڑائی اس سے بہت مختلف ہے جو القاعدہ یا TTP والی لڑائی. سر, یہ انٹرسٹنگ پوائنٹ آپ نے اٹھایا.